सियासी महाज हुकूमत मुश्किल में हम देख रहे हैं कि PTI, JUI, ANP, पीपल्स पार्टी ये तमाम जमातें हुकूमत के ख़िलाफ़ मैदान में हैं। मुख्तलिफ़ इशूज़ हैं लेकिन सब इस वक्त हुकूमत को तनकीद कर रही है। PTI तो ज़ाहिर है मुसलसल अपोजिशन में थी लेकिन JUI दरमियान में थी, ANP हुकूमत के साथ थी, पीपल्स पार्टी तो इत्तेहादी थी। लेकिन अब वो तमाम जमातें भी हुकूमत के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर अपनी तबाह आजमाई कर रही हैं। उसकी वजूहात क्या हैं? क्या हनीमून पीरियड ओवर हो गया है और अब हुकूमत आने वाले दिनों में मुश्किलात का शिकार रहेगी या सियासी गहमा गहमी है सिर्फ और सियासी अदम इस्तेहकाम नहीं होगा? इस पर हम बात करेंगे बैरिस्टर अकील मलिक साहब से जो वज़ीर ममलकत हैं, कानून व इंसाफ, रहनुमा मुस्लिम लीग नून। और हमारे प्रोग्राम का हॉट इशू होगा ट्रंप का गज़ा मनसूबा, हमास की मशरूत रजामंदी। इस पर हमें ज्वाइन करेंगे डॉक्टर जमील अहमद खान, साबिक सफ़ीर हैं, माहिर हैं बैनुल अक़वामी उमूर के, और उनसे हम पूछेंगे कि हमास ने मशरूत रजामंदी का इजहार किया है, इसमें उनकी सफारतकारी की महारत नज़र आ रही है, तो पूरी दुनिया उनकी तारीफ़ कर रही है। तो क्या ये वाकई काबिल तारीफ़ है हमास की ये जो स्ट्रेटजी है? अगर हमास ने ये मान लिया है तो क्या बाकी मुसलमान ममालिक वो भी अब मान लेना चाहिए उनको भी, या वहाँ पे मुख्तलिफ़ जमातें मतलब पाकिस्तान में अपोजिशन जमातों का मौक़िफ़ कुछ और है? तो इस हमास की रजामंदी के बाद उनका मौक़िफ़ क्या होना चाहिए? और हमारा आज का एडिटोरियल होगा आज़ाद कश्मीर, मामला कब तक ठीक रहेंगे? मामला तो ठीक हो गए हैं लेकिन ये कब तक ठीक रहेंगे और आगे चल के क्या होगा? इस पे हम अब बात करेंगे। तो शुरू करते हैं आज की टॉप स्टोरी से। बैरिस्टर अकील मलिक साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी अब्सार साहब, वालेकुम सलाम। ये फरमाइएगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उन्होंने कहा है कि हम तो हुकूमत के साथ अब मशरूत ताउन करेंगे जब तक हमारे तहफ़्फ़ुज़ात दूर नहीं होते, और कौमी असम्बली में अगर कोरम की निशानदही की गई तो वो न्यूट्रल रहेगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। ये एक उन्होंने बयान दिया। और फिर सैलाब ज़दगान की इमदाद पे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को किस तरह इस्तेमाल करना चाहिए, इन तमाम मामलात पे पीपल्स पार्टी से आपके काफ़ी इख्तलाफात लग रहे हैं। फिर मरीम नवाज़ ने कहा कि वो उंगली तोड़ देंगी जो पंजाब के एक तरफ उठेगी, उस पर पीपल्स पार्टी का माफ़ी मांगें। अब एमल वली खान साहब ने उनका और तलाल चौधरी का आपस में एक मैच हो रहा है बयानात का, और उन्होंने कहा है कि मैं अब ये बातें फ्लोर ऑफ द हाउस पे आके बताऊंगा कि हाइब्रिड निज़ाम कैसे बनता है और क्या करता है। क्या कहेंगे आप इस पे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब्सार साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, जहाँ तक पीपल्स पार्टी की बात है, बिल्कुल वो हमारे इत्तेहादी हैं, बिल्कुल इसमें कोई दो राय नहीं कि हम उन्हीं की सपोर्ट के साथ हुकूमत में हैं। लेकिन एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन भी हो सकता है, एक इख्तिलाफ भी हो सकता है चीज़ों पे, और ये तमाम तर मामला देखिए गाय बगाए उनकी रिजर्वेशंस होती हैं। DPM और फॉरेन मिनिस्टर की जो कमेटी थी वो लीड करते थे इस तमाम तर मामले पे कि जो उनकी रिजर्वेशंस, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ने उन्हीं को टास्क किया हुआ था। आपको याद होगा दिसंबर के टाइम पे भी ऐसे इश्यूज आए, फिर वो रिजॉल्व हो गए। अभी भी स्पीकर साहब के चेंबर में जो मुलाकात हुई उस तमाम तर मामले के ऊपर जो उनकी रिजर्वेशंस हम दूर करेंगे, लेकिन इस चीज़ की इजाज़त नहीं दी जा सकती कि पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के लिए, या आप अगर कोई तजवीज़ देते हैं जो कि शायद अनसोलिसिटेड एडवाइस है, वो दे के फिर आप कहें कि जी मनोहन उस पर अमल दरामद भी किया जाए, और वो भी 18वीं तरमीम के बाद जब सूबे खुद मुख्तार हो चुके हैं, सूबे अपना नफ़ा नुकसान का फैसला खुद करते हैं, वो बेहतर जानते हैं हमें क्या स्टेप उठाना है क्या नहीं उठाना। मैं समझता हूँ कि इस तमाम तर मामले पे कोई सियासत नहीं करनी चाहिए। आपने तजवीज़ दी, आपको बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन वज़ीर आला जो हैं वो खुद मुख्तार हैं, वो बेहतर समझती हैं कि मैं अपने सूबे के हकूक़ के लिए, अपने सूबे के लोगों के लिए जो मैंने फ़ैसले करने हैं, जो इक़दाम उठाने हैं, वो बेहतर समझती हैं कि उन्होंने क्या उठाने हैं। तो आई थिंक कि इम्पोज नहीं किया जा सकता, डिस्पाइट द फैक्ट कि हम इत्तेहादी हैं, बट जी। अच्छा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से मैं सवाल पूछना चाह रहा हूँ, ANP पे मैं बाद में आता हूँ कि जी बताएं, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? नहीं, आप सवाल कीजिएगा, मैं उसी में ही ऐड अप कर देता हूँ। अच्छा, मैं सवाल ये करना चाहता हूँ कि कुछ हल्के ये कह रहे हैं कि शायद ये आपस में फिक्स्ड मैच है पीपल्स पार्टी का और मुस्लिम लीग नून का, कुछ किसी बड़े इशू से तवज्जो हटाने के लिए ये आपस में कर रहे हैं, और इसको करेंसी इसलिए भी मिलती है ज़्यादा कि हमने देखा कि अभी जो कश्मीर में बहरान हुआ उसमें जो प्राइम मिनिस्टर ने वफ्द तश्कील दिया जिसने मुज़ाकरात किए अवामी कमेटी कश्मीर वाली से,
اس کی قیادت پیپلز پارٹی کے سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف صاحب کے پاس تھی. ان کے سابق وزیر قمر زمان قاہرہ اس کا حصہ تھے اس کمیٹی کا, اور ساتھ رانا ثناءاللہ صاحب مسلم لیگ نون کے ان کا وہ کمیٹی کا حصہ تھے, امیر مقام کمیٹی کا حصہ تھے. تو جہاں پہ معاملات سیریس ہوتے ہیں وہاں تو آپ اکٹھے ہیں, لیکن اس طرح کی یہ جو کیا واقعی یہ فکس میچ ہے اور اصل معاملات پہ آپ لوگ اکٹھے ہیں؟ نہیں دیکھیں, یہ کوئی فکس میچ نہیں ہے. میں نے جس طرح کہا کہ ایک ڈفرینس آف اوپینین ہوتا ہے اور جمہوریت کا یہ حسن ہے. اب دیکھیں, انہوں نے بسپ جو پروگرام کے حوالے سے انہوں نے بات کی, انہوں نے کہا کہ ڈیٹا وہاں سے اٹھا لیں. بسپ نو ڈاؤٹ ایک اچھا انٹرنیشنلی ریکگنائز پروگرام ہے, لیکن اس میں پھر دیکھیں وہ تمام تر سیلاب زدگان ان کا ڈیٹا تو نہیں ہو سکتا نا. تمام تر وہ لوگ جن کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے, جن کو وہ سہولت فراہم کرنی ہے, یہ اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ جو ابھی حالیہ سیلاب کے اندر جو سیلاب زدگان ہیں جو اس سے افیکٹ ہوئے ہیں, کیا وہ اس کا ڈیٹا ایگزسٹ کرتا ہے, کیا وہ اس پروگرام میں رہے ہیں؟ ایسا نہیں ہو سکتا. دیکھیں, ہر چیز کا جواب جو ہے وہ بسپ نہیں ہے. میں نے اس پہ بالکل تنقید نہیں کی, لیکن میں اس پہ یہ ضرور کہوں گا کہ آڈیٹر جنرل کی بھی رپورٹ تھی, وہ آپ کی بھی نظر سے گزری ہوگی کہ جو گوسٹ ریسیپینٹس ہیں وہ بھی انکشاف ہوا, مس اپروپریشنز کا بھی انکشاف ہوا. تو یہ تمام تر چیزیں ہیں. ہم کہتے ہیں کہ اچھی بات ہے, آپ نے ہمیں بتا دیا, ہم اپنے تئیں جو ریلیف کارڈ وزیر اعلیٰ دے رہی ہیں, جو ریلیف ایفرٹس کر رہی ہیں, وہ ان کو کرنے دیں. ان کو پتہ ہے کہ میرے صوبے کے لوگ کہاں کہاں جو ہیں افیکٹڈ ہیں, ان کو ان کے مال, منڈی, مویشی, گھر, ان کی زمینیں, کسانوں کا جو نقصان کا ازالہ ہونا ہے, یہ تمام تر چیزیں ہیں. تو شی نوز بیٹر آف کورس کہ ان کے صوبے کے اندر کس لیول پہ کس طرح کے جو ریلیف ایفرٹس ہیں اور کس لیول پہ کمپنسیٹ کرنا ہے. شی نوز اٹ پرفیکٹلی ویل. تو اس کا مطلب ہے کہ جو اختلافات ہیں اصل وہ تو پھر پیسے کی تقسیم پہ ہی ہوئے نا. دیکھیں, اصل میں معذرت کے ساتھ بصد احترام مجھے یہ کہنا پڑتا ہے کہ اس معاملے کو پولیٹیسائز کیا جا رہا ہے, اور بالکل جو انسولیسیٹڈ ایڈوائس آئی ہے بسپ کے حوالے سے, اچھی بات ہے, وہ وفاق کا پروگرام ہے. آپ وزیر اعظم سے بات کریں, وزیر اعظم نے نینی کیس وہ اقدامات سارے اٹھا لیے ہیں. دیکھیں آپ جتنا بھی نقصان ہوا فلڈ سے, اور پورے پاکستان میں ورلڈ بینک کے ساتھ, EU کے ساتھ, یونائٹڈ نیشنز کے ساتھ, IMF کے ساتھ, ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے ساتھ, ان سب کو کہا ہے کہ جی آپ آ کے یہاں پہ جائزہ لیں. جو سیلاب سے تباہ کاری ہوئی ہے, جو نقصانات ہوئے ہیں, وہ آپ بالکل اس کا ڈیٹا دیکھیں اور اس میں دیکھیں کہ کتنی تباہ کاری اور کتنا نقصان ہوا ہے. تو وہ تو ہوگا, لیکن فلیش فلڈ کی یا فلیش اپیل کرنا فلڈ اس کے حوالے سے, تو میں سمجھتا ہوں یہ درست بات نہیں. ایون لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ بھی اگر آپ دیکھیں تو بالکل اچھا اقدام تھا, لیکن اس میں اس کو میٹیریلائز نہیں کیا جا سکا. اچھا, 2010 میں جو NFC ایوارڈ بنا تھا اس میں آبادی کی بنیاد پہ صرف نہیں تھا, اس میں اور کچھ ایلیمنٹس بھی داخل کیے گئے تھے. تو اس میں پنجاب کا حصہ 5% کم ہوا تھا, اور پنجاب کا حصہ 5% کم جو تھا وہ باقی تینوں صوبوں کو میں تقسیم کر دیا گیا تھا. اب اس وقت جب اب نیکسٹ NFC ایوارڈ کی بات ہو رہی ہے, اس میں میٹنگ ہوگی, کیا پنجاب اس NFC ایوارڈ میں جو تقسیم کا فارمولہ طے ہوا تھا اس کو چیلنج کرنے جا رہا ہے؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں بالکل آبادی کے تناسب سے اور دیگر چیزیں, پنجاب نے ایک بڑا بھائی ہونے کے ناطے ہمیشہ جو قربانی دی ہے وہ آپ کے سامنے ہے, اور آپ نے خود ہی اس کا ذکر کر دیا NFC ایوارڈ کے تحت. میں سمجھتا ہوں کہ جب بھی CCI کی میٹنگ ہوگی اور CCI میں یہ معاملہ آئے گا, تو مریم نواز صاحبہ بالکل جو صوبے کے لوگوں کا حق ہے, جو صوبے کے باسیوں کا حق ہے, وہ بالکل سامنے رکھیں گی, اور وہ جس بھی شیپ اینڈ فارم میں مطالبات ہوں گے وہ سامنے آئیں گی. وہ اس ڈسکشن, اس ڈسکورس کا حصہ بنے گا. اس پہ کیا لیٹسٹ فارمولہ طے ہوتا ہے, یہ تو CCI کے اندر ہونا ہے تمام تر معاملہ, اور وہ دیکھیں گے. تو صوبے کے جو وزرائے اعلیٰ ہیں